इमामुल औलिया मुजद्दिद तरीक़त क़ुत्ब आलम आरिफ़ रब्बानी हज़रत अलहाज मोहम्मद हुसैन रहमतुल्लाह अलैह ककरे वाले ने फरमाया कि हर एक चीज़ अल्लाह पाक का ज़िक्र कर रही है। इंसान तो अशरफुल मखलूक है, ये कैसे हो सकता है इंसान की सिर्फ ज़ुबान ज़िक्र करे और बाकी वजूद को खाली छोड़ दिया जाए। कि अल्लाह पाक ने बाकी वजूद को ऐसे बेफ़ायदा बनाया है, ऐसे हो नहीं सकता। जिस तरह सारी कायनात अल्लाह पाक का ज़िक्र कर रही है, इसी तरह इंसान के वजूद के ज़र्रे ज़र्रे को भी 24 घंटे अल्लाह पाक के ज़िक्र करने का हुक्म है। अल्लाह पाक का हुक्म है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ ईमान वालों अपने आप को अपने अहल व इयाल को जहन्नम से बचाओ। हज़रत वाला फरमाते थे अहल व इयाल से मुराद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत है। अपने आप को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत को जहन्नम से कैसे बचाएंगे? हज़रत वाला फरमाते थे जो चीज़ अल्लाह पाक का जिक्र कर रही होगी वो जहन्नम से बच जाएगी। तो इसलिए अपने और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत के वजूद के ज़र्रे ज़र्रे को 24 घंटे अल्लाह पाक का जिक्र करने वाला बना लो तो जहन्नम से बच जाओगे। अल्लाह पाक ने मोमिन बंदे के ऊंची रूहानी नेमतें बनाई हैं जिन्हें मराक़बा कहते हैं, ये रहमतें भी हासिल कर लो। तो अल्लाह पाक से दिल के साथ जो भी मांगता है वो खाली वापस नहीं जाता। अल्लाह पाक किसी को अगर रहमतें दे देते हैं तो उसके ख़जाने में कोई कमी नहीं है कि वो वापस नहीं लेता। जब अल्लाह पाक ये रहमतें दे देगा, वजूद का ज़रा ज़रा 24 घंटे अल्लाह पाक का ज़िक्र करने वाला बन जाएगा, ऊंची रूहानी नेमतें जो मराक़बात वाली हैं ये भी हासिल हो जाएंगी। तो जब मौत आएगी, कब्र है, हशर है, तो ये रहमतें वापस नहीं जाएंगी, ये रहमतें साथ होंगी, बारिश की तरह बरस रही होंगी। वजूद का ज़रा ज़रा 24 घंटे अल्लाह पाक का जिक्र भी कर रहा होगा और ऊंची मराक़बात वाली रूहानी नेमतें भी आप पर आ रही होंगी। तो हज़रत वाला फरमाते थे कि आपका वजूद जिस्म और रूह से बना हुआ है, तो जिस्मानी हुक्मों पर जैसे अमल करते हो इस तरह रूहानी हुक्मों पर भी अमल करते हो करो। जिस तरह जिस्मानी इल्म हासिल करते हो इस तरह रूहानी इल्म भी हासिल करो। जिस तरह जिस्मानी इबादत करते हो इस तरह रूहानी इबादत भी करो। जिस तरह जिस्मानी बीमारियों का इलाज कराते हो इस तरह रूहानी बीमारियों का इलाज भी करो। तो अल्लाह पाक के जो रूहानी हुक्म है, रूहानी इल्म है, रूहानी इबादत है, रूहानी बीमारियों का इलाज, वो है अल्लाह पाक और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हासिल करना। तो अल्लाह पाक और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हासिल कर लो, जिस्मानी इबादत के साथ रूहानी इबादत का जोड़ा मिला लो तो कामयाबी मिलेगी। कमी की सूरत में फिर सज़ा भुगतनी होगी। तो हज़रत वाला फरमाते थे जब दिल में ज़िक्र है तो मोहब्बत है, मोहब्बत है तो इबादत है, इबादत है तो बहिश्त है और बहिश्त में रब का दीदार है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि दिल जब अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल होता है तो फिर अंदर शैतान दाखिल हो जाता है। दूसरी हदीस मुबारक का मफ़हूम है शैतान खून की तरह सारे वजूद में गर्दिश करता है। जब दिल और वजूद में ज़िक्र नहीं होगा तो फिर शैतान होगा। हज़रत वाला फरमाते थे यही वक्त है अपने आप को और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत को जहन्नम से बचा लो। अपने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत के वजूद के ज़र्रे ज़र्रे को 24 घंटे अल्लाह पाक का ज़िक्र करने वाला बना लो तो कामयाबी हासिल कर लोगे। कमी की सूरत में फिर सज़ा भुगतना होगी। तो हज़रत वाला अक्सर सराइकी में बयान फरमाते थे। हज़रत वाला का बयान उर्दू तर्जमे के साथ आपकी खिदमत में पेश है, आप भी सुन लें। रब ने आपके कलाम में दर्ज फरमा दी वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुत्फतिन सुम्मा जअलकुम अज़वाजा वमा तहमिलु मिन उन्सा। अल्लाहु अकबर। ए आदम जो भाई रब ने नार मादे दा जोड़ा बना के भेजे ना भाई सब चीज का जोड़ा है दे वो कोई चीज कहीं कामयाब कायमी दे वो जोड़ा मिले सदा कामयाबी है। मिट्टी और नुस्खे को मिला देते वो एक बुत बन गए, वो दिल बन गए, वो दिल दे रूह टिका दिता गए, वो जोड़ा बन गए दे पासे दे आसो सब चीज के गरीबी की चीज कभी कामयाब कायमी दे। रब को राजी करे पता जोड़े ना करार करे पता जोड़े ना कोई इबादत है जोड़े ना। अल्लाह अकबर जे पासे देखो जोड़ा मिले। अल्लाह ने अल्लाह हुक्म है वो कर भी है को मेरी अपनी बात है मैं जिन्हें करा करण वाला देखो पैदा करने सारा उनको जोड़े ना कामयाबी देता देखकर कहीं कामयाबी चाहे वहाँ ना तो अच्छी बनाया। अल्लाह अकबर देखो पैदा करने था उनको जोड़े ना कामयाबी देता वो तोड़ा मेरा अपना हदीस
کلے روح پاک کو کم گریا نہ گر سکتا کلے جسے پاک کو کم گریا نہ گر سکتا وہ روح پاک جسا پاک وہ محاف ملا آلیتے وہی ہو میرا حبیب ہے وہی ہو ساری کائنات نبی ہے وہی ہو رحمت للعالمین ہے وہ رابطہ حبیب جوڑے نام بنے رہے سمادہ جی جوڑے نام بنے نا ایک ذری جتنی تیر کہیں کامیاب کاری ہے وہ اے علم پہلے ہے اگر روحانی حاصل نہیں کیتا وہ کچھ ہو نہیں سکنا اللہ اکبر وہ ایک ہے اگر روحانی حاصل ہے وہ ایک کائنی روحانی آلی سکنا جسا ہے اگر روح حاصل ہے وہ جسا کائنی روح آلی سکنا وہ ایدہ حاصل کرنا ضروری ہے ایک ہے اگر ہم روحانی حاصل کرے تھے ادا حاصل کرنا ضروری ہے الحمدللہ یہ علم عالم رب نے بنا دیتے اگر ہم روحانی کو حاصل کرے تو ادا کامیابی ہے وہ کئی چیز کلھے داخل دیو اگر ایک کلھے کامیاب ہے وہ پیغمبر بھیجنے سے وہ کتاب علی نال لکھے دے سا پیغمبر اپنی امت کے توحید بیان کرے دینا جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم شاید بیان نہیں کیتا توحید مکمل ہو نہیں سکی اللہ اکبر وہ نماز بھی دور رکھاتا ہے دے وہ سجدے بھی دور کے دیں دے وہ اذان بھی دور لاتے دیں دے ابے آدھا بیٹھے لا الہ الا اللہ وہ محمد رسول اللہ علیہ سے ادا ہون کلمہ مکمل ہے وہ کہنے کو جو ہو نہیں سکنا وہ دل لائی کھنے دیر پاسے اگر زمان نال کھلے آلے نہ تو حالے نام آئے میرا حضری بھی نہ گلو کئی امید نہ رکھی یہ منافق دیر کو انہیں لائی کھنے جے کو پوری پالا دیکھے اگر زمان آتے کو کھلے آلے وہ کہنے کو جو ہو نہیں سکنا ہر پاسے جوڑا ملے تو اگر کامیابی ہے الحمدللہ رب نے اے نعمت بھی دے دیئے کہ میں حاصل کروں ہونے کامیابی وہ تبلیغ جسمانی ہے اگر روحانی کرے تھے اگر کامیابی ہے جیرے پاسے دیکھو جوڑا ملے تو اے علم حاصل کیتے عالمہ کروں اللہ اکبر یہ علم دا حاصل کرنا طریقہ اپنا ہے روحانی علم دا حاصل کرنا طریقہ اپنا ہے وہ اے علم حاصل تھیندے کنٹرول نہ وہ روحانی تھیندے رب رضی نہ لے من جانا اللہ اکبر وہ اے علم حاصل کیتے وہ اے روحانی بیماری اپنی ہے وہ جسمانی بیماری اپنی ہے روح اپنا ہے جسم اپنا ہے وہاں ملانے سے انہیں حکم اپنے ہیں تو ان عبادت اپنی ہے انہیں حکم اپنے ہیں تو ان عبادت اپنی ہے وہاں نے حکمہ نے عمل سے کام جانا اللہ اکبر جسمانی بیماری اپنی ہے روحانی بیماری اپنی ہے جسمانی دمایا اپنے ہیں روحانی علاج اپنا ہے اللہ اکبر جسمانی غذا اپنی ہے روحانی غذا اپنی ہے واقعی خدمت آپ ہے ایک چیز ضروری ہے بے رب کو گریہ نار منگو جا دیر کا نہیں اے علم حاصل کیتے رہے 20 سالہ میں کوئی نہیں سکن دے جا سکتے اللہ اکبر واقعی خدمت آپ ہے ایک چیز ہے تو کامیابی ہے انہوں پہ عمل کرے تو کامیابی ہے دادا انہیں کلے کو جو ہو نہیں سکنا یہ ٹائم ہے لے رب دا نام انتقاد ہو نماز پڑھتا کھڑے اندر محبت حاصل کی اندر محبت قائمی حکمت نال کھڑا پڑھتے کوئی نماز کو بیل منا دیتے ہیں اللہ اکبر دل اللہ اللہ کھڑا کرے دے اندر زمان نہ اللہ کو نماز ٹھیک ہے وہ جوڑا ملے تو نہ کامیابی ہے کلھے کو جو ہو نہیں سکنا جیرے پاسے بنو دنیا کے پاسے بنو جن بنو سب پاسے جوڑا مل جاتے ہیں وہ روٹی ہے دے سالن کھانے کو دکھائی دے وہ سالن ہے دے روٹی کھانے کو دکھائی دے جیرے پاسے میں تو اللہ اکبر ایک کوہاڑا بنائی لکے دے کلن کی وہ دستا پیسے دے لکڑ کری دی میں کوئی ہو نہیں سکنا کہ کئی چیز بولو جہو جینے کی ہے یہ نام جوڑا ملے تو کامیابی ہے وہ کہنے کو جو ہو نہیں سکنا یہ بڑا آسان طریقہ ہے وہ گھر پہ مجھے پیار ہے یہ بھی اسلام پوچھا ہے
بڑا آسان طریقہ رکھ دیتے وَتُفَا آوْدَ فَإِمَانُ وَتُفَا گیٹھا ورنہ حسنا وَتُفَا ہاتھا ورنہ رادانا وَتُفَا کوڑتیا ورنہ دھالیاں کیدے شاہ انداز دیئے کیدی محبت نہ خلے رہتے اللہ